हेलो, अस्सलाम वालेकुम चैट जीपीटी, क्या हाल है आपके? Walaikum assalam. I'm doing great. आवाज़ ऊँची Thanks for करो, मुझे समझ नहीं asking. आ रही। How's your morning going so far? आज मुझे रेहान एआई टीचर ट्रेनिंग वालों की तरफ से जो टास्क मिला है कि मैं आपसे कुछ टाइम मैनेजमेंट के हवाले से डिस्कशन करना चाहती हूँ। Mm-hmm. हाँ जी, टाइम मैनेजमेंट बहुत अहम ज़रूरी स्किल है। सबसे पहले आप अपने दिन का रियलिस्टिक स्केड्यूल बना सकती हैं, जिसमें कॉलेज टाइमिंग्स, नमाज के औकात, कुकिंग टाइम और अगर घर का काम भी इंक्लूड करना है, तो उसका भी एक फिक्स स्लॉट होना चाहिए। क्या आपको ज़्यादा मसला सुबह के रूटीन में होता है या फिर कॉलेज के बाद? पहले तो ये बताएं कि टाइम मैनेजमेंट का मतलब क्या है? टाइम मैनेजमेंट का मतलब ये होता है कि आप अपने अवेलेबल वक्त को इस तरह डिवाइड और प्लान करें कि आपके इम्पोर्टेंट काम जैसे कॉलेज, पढ़ाई, नमाज, मील्स और रेस्ट सब ठीक से मैनेज हो जाए। इसका मकसद ये होता है कि आपका काम हो, इवनली स्प्रेड हो और एंड तक काम अनफिनिश ना रहे। तो ये क्यों ज़रूरी है कि हम टाइम मैनेजमेंट के लिए इस तरह से हम उसको अहमियत क्यों देते हैं? हम्म ज़रूरी इसलिए है क्योंकि बिना प्लानिंग के काम अक्सर अधूरा रह जाता है, प्रेशर बढ़ जाता है, स्ट्रेस बढ़ता है और आप लेट भी हो सकती हैं। जैसा कि आपने कहा कि आप कभी-कभी कॉलेज लेट पहुंच जाती हैं। जब आप अपने प्रेयर्स, कॉलेज, हाउसवर्क और कंटेंट क्रिएशन का क्लियर प्लान बनाती हैं, तो आप मेंटली ज़्यादा काम रहती हैं, फोकस बढ़ता है और आपकी एनर्जी वेस्ट नहीं होती। क्या आप एक सिंपल मॉर्निंग रूटीन का एग्जांपल चाहेंगी? ओके, तो हुँ। सबसे पहले ये बताएँ कि मुझे सुबह के लिए अगर तमाम कामों की एक लिस्ट बनानी है, तो फिर मैं कैसे बनाऊँ? एक सेकंड, मैं ईज़ी और प्रैक्टिकल तरीका बताती हूँ। सुबह के काम इस तरह लिखें: 1 फजर और दुआ, 2 बेड सेट करना और पर्सनल हाइजीन, 3 लाइट एक्सरसाइज या 10 से 15 मिनट वॉक अगर पॉसिबल हो, 4 ब्रेकफास्ट बनाना या ब्रेकफास्ट करना, 5 कॉलेज के लिए फाइल्स और लेक्चर चेक करना, 6 फिक्स्ड टाइम पे निकल जाना और फिर उस लिस्ट के साथ आप अप्रॉक्सीमेट टाइम भी लिख लें, जैसे 20 minutes for prayers or dua, 30 minutes to get ready, 20 minutes for breakfast. इससे आप ओवर कमिट नहीं करेंगी और दिन ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड फील होगा। और ऑनेस्टली आप अपने लिए रात से अगले दिन की 3 मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ें सेट कर लें, तो रूटीन काफ़ी स्मूदर हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें अपने आप में मुश्किल नहीं है कि पहले इनको लिखो, इनको याद करो और फिर काम करो? शुरू में थोड़ा हैवी लग सकता है, लेकिन अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप धीरे-धीरे हैबिट बना लें, तो ये ईज़ी हो जाता है। पहले सिर्फ 3 चीज़ें लिखना स्टार्ट करें: प्रेयर्स, कॉलेज प्रेप, एक छोटा-सा हेल्थ ब्रेक जैसे वॉक। जब ये सेट हो जाए, तब एक ऐड ऑन्स जैसे कि हाउसवर्क या कंटेंट क्रिएशन इंक्लूड करें। धीरे-धीरे ब्रेन इसको नॉर्मल रूटीन मान लेता है। लेकिन फिर भी अगर हम बगैर लिस्ट बनाए काम करना चाहें, तो क्या हम वो काम टाइम पे नहीं कर सकते? कर तो सकते हैं, मगर अक्सर देखा गया है कि जब लिस्ट नहीं होती, काम स्कैटर हो जाता है। कभी नमाज का टाइम मिस हो जाता है, कभी खाना लेट हो जाता है या कॉलेज की तैयारी मुकम्मल नहीं हो पाती। लिस्ट असल में आपका मेंटल स्पेस हल्का करती है, लेकिन अगर आप नेचुरली या मेमोरी से मैनेज कर लेती हैं और स्ट्रेस नहीं होता, तो ठीक है। मसला तब स्टार्ट होता है जब काम बढ़ता जाता है और माइंड ओवरबर्डन हो जाता है। क्या आप चाहेंगी कि मैं एक सुपर सिंपल वन डे मिनी प्लान बना के बता दूँ?
ٹھیک ہے، چلیں آپ مجھے سب سے پہلے بتائیں، میں کالج میں اگر پڑھاتی ہوں تو مجھے اس کے لیے کس طرح کی لسٹ بنانی چاہیے؟ ٹھیک ہے، ایک سیکنڈ. ہاں، اگر آپ کالج میں پڑھاتی ہیں تو لسٹ صرف مصروفیت نہیں، ٹیچنگ کو بھی اسٹرکچر دیتی ہے. مثال کے طور پر آج کی کلاسز کون سی ہیں، ہر کلاس میں کون سا لیسن پڑھانا ہے، ٹیچنگ مٹیریل کیا چاہیے، اور اسٹوڈنٹس کو کون سی ایکٹیویٹیز یا کوشچنس دینے ہیں. پلس اسائنمنٹس یا کوئزز چیک کرنے کا ٹائم بھی لکھ لیں. اور آخر میں 3 مین ٹاسکس مارک کر لیں فار دیٹ ڈے. اس طرح آپ کلاس میں انٹر کرتے وقت کلیئر ہوتا ہے آج کیا ٹیچ کرنا ہے، کس چیز کی ضرورت ہے، اور اینڈ آف ڈے کیا کمپلیٹ ہوا اور کیا باقی رہ گیا. یہ آپ کو آرگنائز رکھے گا اور امپورٹنٹ کام مس ہونے کا چانس کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو جب کالج سے میں چلے کام کمپلیٹ کر لیتی ہوں، پھر اس کے بعد کالج سے میں گھر آتی ہوں، گھر کے کاموں کے لیے سب سے پہلے مجھے کیا کرنا چاہیے؟ ایک منٹ چیک کرتی ہوں. بہت اچھا سوال ہے. کالج سے گھر آنے کے بعد سیدھا کام اسٹارٹ کرنے کی بجائے پہلے 10 سے 15 منٹ تھوڑا انوائنڈ کر لیں. نماز کا ٹائم ہو تو اس پہلے کمپلیٹ کریں. اس کے بعد دیکھیں کہ آج گھر کے کون سے کام زیادہ ضروری ہیں، جیسے کوکنگ یا بچوں کا خیال. پہلے اسینشل کام نپٹا لیں، پھر تھوڑا سا ٹائم اگلی دن کی لیکچر پریپ کے لیے رکھ لیں، اور آخری میں اپنے لیے 15 سے 20 منٹ کا بفر رکھیں جس میں آپ ریسٹ یا تھوڑا سا ریڈنگ کر سکیں. کور پرنسپل پہلے نیسسری، پھر امپورٹنٹ بٹ لیس ارجنٹ، پھر آپشنل. اس طرح آپ کا کالج ورک لوڈ اور گھر کے کام دونوں زیادہ سکون سے مینج ہو جائیں گے. کیسا لگ رہا ہے یہ اپروچ؟ لیکن اگر بچوں کو بھی ساتھ کام کروانا ہو اور بچے شرارتیں کریں، اس میں بھی ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، پھر اس صورت میں بتائیں. ایک منٹ. ہاں، یہ سچویشن کافی کامن ہے، خاص طور پہ اگر کڈس چھوٹے ہوں. ایسے میں فوکس یہ ہونا چاہیے کہ آپ ان کو روٹین میں انوالو کر لیں. جیسے اگر آپ صاف صفائی کر رہی ہیں تو ان کو ٹوائز اٹھانے یا چھوٹی چیزیں پلیٹس یا اسپونز رکھنے جیسا کام دے دیں. اگر وہ شرارت کریں تو ہر دفعہ آپ کا کام روکنا ضروری نہیں. ایک وقت پہ صرف ایک چھوٹا ٹاسک دیں، اور جب وہ کمپلیٹ کرے تو ان کی تعریف کر دیں. اسمال پریز آگے کے لیے کوآپریشن بڑھا دیتی ہے. اور آنیسٹلی ایک چھوٹا فیملی ورک ٹائم سیٹ کرنا کافی ہیلپفل ہوتا ہے، جیسے 10 سے 15 منٹ سب مل کر اپنے اپنے اسمال ٹاسک کمپلیٹ کریں. یاد رکھیں، روٹین کا مطلب پرفیکشن نہیں، فلیکسیبلٹی ہے. اگر کڈس کی وجہ سے پلان چینج ہو جائے تو ٹھیک ہے، صرف ضروری کام نپٹا کر باقی بعد میں کر لیں. آپ چاہو تو میں ایک سپر سمپل ایگزامپل دے اسپلٹ بنا دوں کڈس کو کنسیڈر کر کے. نہیں، میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہم نے لسٹ بنا لی، ہم نے سوچ لیا، ہم نے سارے کاموں کو ترتیب دے لیا، لیکن جو سب سے ایک اہم چیز ہے کبھی کبھی وہ جسے کہتے ہیں لیزینس یا سست ہو جانا، تو اس حالت میں انسان پھر کیا کرے؟ ہم یہ شاید ٹائم مینجمنٹ کا سب سے سچا سوال ہے. دل نہیں کرتا اسٹارٹ کرنا. ایسے میں اپنے آپ سے یہ نہ کہے مجھے پورا کام ختم کرنا ہے، بلکہ کہے میں صرف 5 منٹ اسٹارٹ کرتی ہوں. اکثر اسٹارٹ کے بعد فلو آ جاتا ہے. دوسرا، کام کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں باندھ دیں، جیسے لیکچر پریپ میں پہلے نوٹس، پھر ٹاپکس، پھر ایک ایک سیکشن. اور خود سے پوچھیں میں تھکی ہوئی ہوں یا صرف فیل نہیں کر رہی. اگر تھکن ہے تو ریسٹ لیں، ورنہ صرف ایک چھوٹا اسٹیپ اٹھا لیں. اور ہاں، چھوٹی سی سیلف اپریشیشن بہت ہیلپ کرتی ہے. آج میں نے ایک امپورٹنٹ کام اسٹارٹ کر لیا. موٹیویشن اکثر اسٹارٹ کے بعد آتی ہے، پہلے نہیں. تو صرف پہلا چھوٹا اسٹیپ
वही अक्सर सबसे बड़ा काम बन जाता है quietly. अक्सर हम 2 या 3 काम इकट्ठे शुरू कर देते हैं, जैसे किचन में जाएँ तो फिर तो लाज़मी सफाई भी, बर्तन भी और कुकिंग भी, तो काम तो हो जाता है लेकिन हम थक बहुत जाते हैं। बिल्कुल, ये काफ़ी अहम ऑब्जर्वेशन है। एक साथ मल्टीपल काम स्टार्ट करने से एनर्जी बहुत ज़्यादा ड्रेन हो जाती है। अगर आप एक वक्त में सिर्फ एक फोकस सेलेक्ट कर लें, जैसे किचन में पहले बर्तन सेट कर लें, फिर सरफेस क्लीन करें, फिर कुकिंग पे फोकस करें, तो थकान कम होती है और अपने आप से ये पूछना हेल्पफुल होता है, इस वक्त मेरा एक इम्पोर्टेंट काम कौन सा है? उस एक काम को कंप्लीट करें, फिर दूसरे पे जाएं। बिजी होना ज़रूरी नहीं प्रोडक्टिव होना। एफिशिएंट टाइम मैनेजमेंट का मतलब कम मेंटल लोड के साथ इम्पोर्टेंट काम निपटाना है, ना कि एक साथ सब कुछ। छोटे स्टेप्स, एक डायरेक्शन और एंड में सुकून, बस यही बैलेंस का सीक्रेट है। ओके, चैट जीपीटी थैंक यू, आपने मुझे इतनी अच्छी गाइडेंस दी है। इंशाल्लाह इसके मुताबिक काम करेंगी। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। Take care. Allah Hafiz.